क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा दूध भी मौजूद है जो न सिर्फ कम कैलोरीज रखता है बल्कि दिल, हड्डियों, जिस्मानी ताकत और शुगर के मरीजों के लिए भी फायदेमंद समझा जाता है। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि ये दूध जानवरों से नहीं बल्कि बादाम से तैयार होता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बादाम के दूध यानी आलमंड मिल्क के ऐसे 7 फवायद के बारे में जिन्हें जानकर शायद आप भी आम दूध की बजाय इसे अपनी डाइट का हिस्सा बनाने का सोचें। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि किन लोगों के लिए ये ज़्यादा फायदेमंद है, इसमें कौन से ग़िज़ाई अज्जा मौजूद होते हैं और क्या वाकई ये वज़न कम करने और दिल को सेहतमंद रखने में मदद देता है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक बहुत मशहूर और तेज़ी से मकबूल होने वाली हेल्थी ड्रिंक के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे दुनिया भर में लाखों लोग अपनी रोज़मर्रा ग़िज़ा का हिस्सा बना रहे हैं, और वो है बादाम का दूध यानी आलमंड मिल्क। बादाम का दूध असल में बादाम और पानी को मिक्स करके तैयार किया जाता है। बाद में इस मिक्सचर को छान लिया जाता है, जिससे एक हल्का, क्रीमी और खुश जायका दूध हासिल होता है। ये खास तौर पर उन लोगों में बहुत मकबूल है जो वेगन डाइट लेते हैं, लैक्टोज इंटॉलरेंस का शिकार होते हैं या डेयरी मसनूआत से एलर्जी रखते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या बादाम का दूध वाकई सेहत के लिए फ़ायदेमंद है? क्या ये आम दूध का बेहतर मुतबादल हो सकता है? और इसके कौन से फ़वायद साइंस की रोशनी में सामने आए हैं? तो आइए बगैर वक्त ज़ाया किए तफसील से जानते हैं बादाम के दूध के 7 अहम फ़वायद। सबसे पहले बात करते हैं इसके ग़िज़ाई फ़वायद की। अगरचे बादाम का दूध आम गाय के दूध जितना प्रोटीन नहीं रखता, लेकिन इसमें कई अहम विटामिन्स और मिनरल्स मौजूद होते हैं जो इंसानी जिस्म के लिए ज़रूरी हैं। ख़ास तौर पर इसमें विटामिन ई बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। विटामिन ई एक ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट है जो जिस्म के खुलियात को नुकसान से बचाने में मदद देता है। ये जिल्द को सेहतमंद रखने, बुढ़ापे के असरात कम करने और जिस्म में सोजश यानी इन्फ्लेमेशन को कम करने में अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा अगर बादाम के दूध को फोर्टिफाइड किया गया हो तो इसमें कैल्शियम, विटामिन डी और बाज़ औक़ात प्रोटीन भी शामिल किया जाता है, ताकि ये ग़िज़ाइयत के लिहाज से आम दूध के करीब आ सकें। एक कप फोर्टिफाइड बादाम के दूध में कम कैलोरीज, मुनासिब मिकदार में सेहतमंद चिकनाई, विटामिन ई, कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटाशियम जैसे अहम अज्जा मौजूद हो सकते हैं। यही वजह है कि बहुत से लोग इसे एक हेल्थी मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ एक अहम बात याद रखें कि बादाम के दूध में फाइबर कम होता है, क्योंकि इसे छानने के अमल में बादाम का काफ़ी हिस्सा अलग हो जाता है। इसलिए पूरे बादाम खाने के फ़वायद कुछ ज़्यादा होते हैं। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं या अपना वज़न कंट्रोल में रखना चाहते हैं तो बादाम का दूध एक अच्छा इंतखाब हो सकता है। दिलचस्प बात यह है कि बादाम खुद काफ़ी कैलोरीज रखते हैं, क्योंकि इनमें कुदरती चिकनाई ज़्यादा होती है। लेकिन जब बादाम का दूध तैयार किया जाता है तो इसमें पानी शामिल होने की वजह से कैलोरीज काफ़ी कम हो जाती हैं। एक कप बगैर चीनी वाले बादाम के दूध में तकरीबन 30 से 40 कैलोरीज होती हैं, जबकि आम दूध में इससे कहीं ज़्यादा कैलोरीज पाई जाती हैं। इसका मतलब यह है कि आपको ज़ायका भी मिलता है, ग़िज़ाइयत भी हासिल होती है और अज़ाफ़ी कैलोरीज भी कम हो जाती हैं। ये ख़ास तौर पर इन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जो वेट लॉस कर रहे हों, वर्जिश करते हों या लो कैलोरी डाइट फॉलो कर रहे हों। लेकिन एक बात का ख्याल रखें कि मार्केट में मिलने वाले कुछ बादाम के दूध में अज़ाफ़ी चीनी शामिल होती है, इसलिए हमेशा अनस्वीटेंड यानी बगैर चीनी वाले बादाम का दूध मुंतखब करें। फिर बादाम के दूध का एक बड़ा फ़ायदा ये भी है कि इसमें कार्बोहाइड्रेट्स कम होते हैं, ख़ास तौर पर अगर इसमें चीनी शामिल ना की गई हो। कम कार्ब होने की वजह से ये खून में शुगर की सतह यानी ब्लड शुगर लेवल को तेज़ी से बढ़ने नहीं देता। इसीलिए बहुत से माहिरीन शुगर के मरीजों को मशवरा देते हैं कि वो मीठे मशरूबात की बजाय बगैर चीनी वाला बादाम का दूध इस्तेमाल करें। इसमें मौजूद सेहतमंद चिकनाइयाँ जिस्म में शुगर के जज़ब होने के अमल को सुस्त करती हैं, जिससे अचानक शुगर स्पाइक्स कम होते हैं, इंसुलिन रेजिस्टेंस पर मुस्बत असर पड़ता है और भूख भी निस्बतन कम महसूस होती है। यही वजह है कि कीटो डाइट और लो कार्ब डाइट फॉलो करने वाले अफराद भी इसे काफ़ी पसंद करते हैं। लेकिन यहाँ भी ज़रूरी बात यही है कि हमेशा लेबल पढ़ें और ऐसा बादाम का दूध मुंतखब करें जिसमें अज़ाफ़ी चीनी शामिल ना हो। आजकल बहुत से लोग लैक्टोज इंटॉलरेंस का शिकार हैं, यानी इनका जिस्म दूध में मौजूद लैक्टोज को सही तरह हजम नहीं कर पाता। ऐसे लोगों को दूध पीने के बाद पेट फूलना, गैस, बदहजमी और बाज़ औक़ात असहाल जैसी मुश्किलात पेश आ सकती हैं।
بادام کا دودھ چونکہ ڈیری فری ہوتا ہے اس لیے اس میں لیکٹوز موجود نہیں ہوتا، اسی وجہ سے یہ ان افراد کے لیے ایک بہترین متبادل سمجھا جاتا ہے جو عام دودھ برداشت نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ویگن لائف سٹائل اپنانے والے افراد بھی اسے بڑی تعداد میں استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہ کسی جانور سے حاصل نہیں کیا جاتا۔ خاص بات یہ ہے کہ اس کا ذائقہ بھی کافی کریمی اور خوشگوار ہوتا ہے، اسی لیے کافی، چائے، اسموتھیز اور اوٹس میں بھی اسے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے کیلشیم اور وٹامن ڈی بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اگر جسم میں ان دونوں کی کمی ہو جائے تو آسٹوپروسس یعنی ہڈیوں کی کمزوری اور فریکچر کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ قدرتی طور پر بادام میں کیلشیم محدود مقدار میں ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر کمرشل بادام کے دودھ کو اضافی کیلشیم اور وٹامن ڈی سے فورٹیفائڈ کیا جاتا ہے۔ ایک کپ فورٹیفائڈ بادام کا دودھ روزانہ کیلشیم کی ضرورت کا بڑا حصہ پورا کرتا ہے۔ یہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے جو دودھ نہیں پیتے، ویگن ہوں یا ڈیری مصنوعات سے الرجی رکھتے ہیں۔ وٹامن ڈی جسم میں کیلشیم کے جذب کو بہتر بناتا ہے، جبکہ کیلشیم ہڈیوں اور دانتوں کو مضبوط رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ بڑھتی عمر میں ہڈیوں کو مضبوط رکھنا چاہتے ہیں تو فورٹیفائڈ بادام کا دودھ ایک اچھا آپشن ہو سکتا ہے۔ بادام کو دل دوست غذا سمجھا جاتا ہے اور بادام کے دودھ میں بھی کچھ ایسے اجزاء موجود ہوتے ہیں جو دل کی صحت پر مثبت اثر ڈالتے ہیں۔ اس میں موجود زیادہ تر چکنائی انسیچوریٹڈ فیٹس پر مشتمل ہوتی ہے، خاص طور پر اولیک ایسڈ۔ یہ وہی صحت مند چکنائی ہے جو زیتون کے تیل میں بھی پائی جاتی ہے۔ تحقیقات کے مطابق بادام ایل ڈی ایل کولیسٹرول یعنی خراب کولیسٹرول کو کم کرنے، ٹرائی گلیسرائڈز کو بہتر بنانے اور دل کی بیماریوں کے خطرے کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں موجود وٹامن ای اور پولی فینولز اینٹی آکسیڈنٹ اثر رکھتے ہیں جو دل کی شریانوں کو نقصان سے بچانے میں مدد دیتے ہیں۔ اگرچہ بادام کے دودھ میں بادام کی مقدار کم ہوتی ہے، لیکن پھر بھی یہ ایک نسبتاً دل دوست مشروب سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر جب اس میں اضافی چینی نہ ہو۔ دوستو، آج کل دنیا بھر میں وٹامن ڈی کی کمی بہت عام ہو چکی ہے۔ وٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے ہڈیوں میں درد، کمزوری، تھکن، پٹھوں کی کمزوری اور موڈ پر منفی اثرات سامنے آ سکتے ہیں۔ چونکہ قدرتی غذا میں وٹامن ڈی کم مقدار میں پایا جاتا ہے، اس لیے بہت سی کمپنیز بادام کے دودھ میں وٹامن ڈی شامل کرتی ہیں۔ اگر آپ روزانہ فورٹیفائڈ بادام کا دودھ استعمال کرتے ہیں تو یہ وٹامن ڈی کی کمی سے بچاؤ میں مدد دے سکتا ہے۔ وٹامن ڈی نہ صرف ہڈیوں کے لیے ضروری ہے بلکہ مدافعتی نظام یعنی امیون سسٹم، پٹھوں اور مجموعی توانائی کے لیے بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اسی لیے جن لوگوں کو دھوپ کم ملتی ہے یا جن میں وٹامن ڈی کی کمی پائی جاتی ہے، ان کے لیے فورٹیفائڈ بادام کا دودھ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ پھر کیا بادام کا دودھ روزانہ پینا محفوظ ہے؟ زیادہ تر صحت مند افراد کے لیے بادام کا دودھ روزانہ پینا محفوظ سمجھا جاتا ہے، خاص طور پر اگر وہ بغیر چینی والا اور فورٹیفائڈ ہو۔ لیکن جن لوگوں کو نٹس الرجی ہو انہیں بادام کا دودھ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح چھوٹے بچوں، خاص طور پر 1 سال سے کم عمر بچوں کے لیے یہ ایک مکمل غذائی متبادل نہیں ہے کیونکہ اس میں پروٹین کم ہوتی ہے۔ دوستو، بادام کا دودھ ایک ایسا ہیلتھی مشروب ہے جو کم کیلوریز رکھتا ہے، ڈیری فری ہے، شوگر کنٹرول میں مدد دیتا ہے، دل اور ہڈیوں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے اور وٹامن ای اور وٹامن ڈی جیسے اہم غذائی اجزاء بھی فراہم کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، ہر چیز کی طرح اس کا استعمال بھی اعتدال میں ہونا چاہیے اور ہمیشہ کوشش کریں کہ بغیر چینی والا اور فورٹیفائڈ بادام کا دودھ منتخب کریں۔ میں خود بادام کا دودھ گھر پر تیار کرتا ہوں اور اسے چھانے بغیر پیتا ہوں۔ اگر آپ بھی گھر پر تیار کرنا چاہیں تو باداموں کی گریوں کو رات بھر کے لیے پانی میں بھگو دیں، صبح اٹھ کر چھلکا اتاریں اور گرینڈر میں ڈال کر ان کا باریک پیسٹ بنا لیں، پھر اس میں تھوڑا پانی شامل کریں، آپ کا باداموں والا دودھ تیار ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو صحت سے متعلق ایسی ہی مفید اور تفصیلی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔